करीब जागो दुनिया, जागो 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 दुनिया, जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू जागो दुनिया। मैं हूं फारूक हसन और मेरे साथ मौजूद है मलिहा गिलानी और हमारे साथ मौजूद हैं आज के एक्सपर्ट जनाब सलमान गनी साहब, चीफ रिपोर्टर नवाए वक्त। सर अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। गनी साहब, वर्ल्ड कप हॉकी क्रिकेट के बाद क्रिकेट का एक शॉकिंग दिन था जब परसों अनाउंसमेंट आई और कल उस पर हमने डिस्कशन की, और कल हॉकी के लिए एक शॉकिंग डे था। नेशनल गेम है हमारी, पूरी टीम ने इस्तीफ़ा दे दिया, मैनेजमेंट ने इस्तीफ़ा दे दिया, हसन सरदार साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया। तो क्या मुस्तकबिल देखते हैं वर्ल्ड कप में 12वीं पोजीशन पे, यानी जो लास्ट पोजीशन है, कहना नहीं चाहिए वो मतलब 12वीं पोजीशन, बट आखिरी आए हैं पाकिस्तान, जो कि एक वक्त में वर्ल्ड चैंपियन था। देखिए, मैं समझता हूँ कि जिस तरह कौमी सियासत में एक बुरानी कैफियत थी, इसी तरह क्रिकेट और हॉकी में भी, और जिस तरह सियासतदानों से लोगों ने अच्छी तवक्कुआत कायम की थी, इसी तरह क्रिकेट और हॉकी की क़यादत से भी। और जो गुज़िश्ता रोज़ हॉकी के ज़िम्मेदारान को सैक किया गया है और हॉकी टीम ने जो रिज़ाइन दिया है, मैं समझता हूँ ज़िम्मेदारी किसी और को कबूल करनी चाहिए थी। ये मसले का हल है इस तरह इस्तीफा दे देना, या फिर बाकी जो ओहदेदारान हैं उनको बरतरफ कर देना? मेरे से आप पूछते हैं तो खिलाड़ियों के इस्तीफे से ज्यादा किसी और के इस्तीफे की जरूरत। वो वही कह रहे हैं कि जो जिम्मेदारान है उनको देना चाहिए, और इनफैक्ट इस पे बड़ी डिबेट हो रही है अभी। इनफैक्ट खिलाड़ियों से भी शायद चलेगी अभी ये बात, वापस लें इस्तीफे, क्योंकि वो कह रहे हैं इन्होंने जज्बात में आके या गुस्से में आके। कई बात तो होती है, शिकस्त तस्लीम करने की बात होती है। मेरा ख्याल है कि मुसलसल कोशिश करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, रिजल्ट्स आते हैं। और प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है गनी साहब। हॉकी एक ऐसी गेम है जिसमें हम वर्ल्ड चैंपियन रहे हैं और हमने ओलंपिक्स भी जीते हुए हैं और हमने इसमें अपना सिक्का गाड़ा हुआ है। ये सिर्फ वही वाली बात है कि आई थिंक कंटिन्यूस प्रैक्टिस या फिर इस पे फोकस और कंसंट्रेशन। अच्छा जी, करजई साहब आए हुए थे, अफगानी सदर हामिद करजई साहब, और उनकी प्रेसिडेंट साहब से भी मिले, प्राइम मिनिस्टर साहब से भी कल मिले वो, और उन्होंने 2-3 स्टेटमेंट्स दी। एक स्टेटमेंट तो ये थी कि जी हम भारत को अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी एक्टिविटी। आपने एक और अहम मुलाकात का जिक्र नहीं किया। अब वो मैं चाह रहा था कि हाँ, आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, और आप पिछले एक अरसे में देखें कि इस महाज पर पाकिस्तान की फौज ने ना सिर्फ ऑपरेशन के हवाले से बल्कि और मामला में भी बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुई हैं, अच्छे नताइज दिए हैं। और करजई साहब के दौरे को मैं एक पॉजिटिव डेवलपमेंट समझता हूँ। और उनके आप बयानात देखें, अब वो ये कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। और साहब, अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई है। हम अगर इस तारीख़ पे नज़र दौड़ाएं तो क़याम पाकिस्तान के बाद आपको याद होगा कि अफ़गानिस्तान ने जब पाकिस्तान को UN की मेंबरशिप मिली है तो किसने मुखालफत की थी? ज़ाहिर शाह की गवर्नमेंट थी, सबसे पहले अफ़गानिस्तान ने की थी। और अफ़गानिस्तान और अफ़गान अवाम के हवाले से पाकिस्तान की अपनी एक तारीख़ है। जब रूस की एग्रेशन हुई है तो पाकिस्तान ने अफ़गान अवाम का साथ दिया था। लेकिन आज करजई साहब अच्छी एक डेवलपमेंट है और इसमें पाकिस्तान की फौज का रोल है। जो भी तस्लीम नहीं किया जवाब भी दिया इन्होंने, वो ड्रोन अटैक्स के हवाले से। जी, वो दे नहीं सकते, ना वो दे सकते हैं ना हमारी हुकूमत दे सकती है। आपको पता है कि ड्रोन हमले कौन कर रहा है, किन मकासद के तहत कर रहा है, और उन लोगों को भी मना किया जाता है। ये एडमिरल मलिन जब आए हुए थे, जब उनसे इंटरव्यू किया गया था, उन्होंने कहा था मैं ड्रोन हमलों, हर चीज के बारे में आप मेरे से सवाल कर सकते हैं, लेकिन ड्रोन हमलों के बारे में नहीं। ये तो आप ये भी देखें कि आपकी गवर्नमेंट्स दोनों, माजी की गवर्नमेंट और आज की गवर्नमेंट, वो इसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन हो मर्जी से रहें। हो मर्जी से रहें, माजी की गवर्नमेंट से भी और आज भी। मैं समझता हूँ कि करजई साहब का दौरा और उनके जो ख्यालात हैं वो एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है इस इलाके के हवाले से। और अगर अफ़गानिस्तान की हुकूमत वाक़ईतन ये समझती है कि वहाँ पर, आपको पता है कि हमारे बॉर्डर्स पे भारतीय कौंसल खाने जो कायम हैं, और वहाँ पर जो अमरीकी खुफिया एजेंसी के सरबराह का दौरा है कि बात करनी बड़ी आसान होती है, बात पर अमल दरामद करना बहुत मुश्किल होता है। और ये हो नहीं सकता कि अफ़गानिस्तान में अगर अमन होगा तो यकीनन पाकिस्तान में भी अमन होगा। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की वैसे भी और पाकिस्तान का बड़ा अहम रोल है अफ़गानिस्तान के हवाले से। और दूसरी बात एक और उन्होंने जो कही है कि तालिबान से भी हम बातचीत कर रहे हैं। ये लम्हा फिक्रिया है पाकिस्तान की हुकूमत के लिए कि अमेरिका भी बातचीत कर रहा है, करजई साहब भी जरूरत महसूस कर रहे हैं, और हम किसी
اور خطرے کسی میں اور نہیں سٹینڈ میں ہے. کرزئی صاحب نے تو کہا ہے کہ جی امریکہ جو ہے وہ پاکستان کا دوست ہے, وہ ایلائی ہے پاکستان وار آن ٹیرر میں, تو جو ان کے آپس کے معاملات ہیں وہ آپس میں بیٹھ کے طے دیکھیں کریں. جتنا وہ افغانوں کا دوست ہے اتنا ہی پاکستان کا دوست ہے. وہ امریکہ کی پالیسیز کا انحصار ہمیشہ ان کے اپنے مفادات ہوتے ہیں. ہوئے تم دوست جس کے دشمن اس کا آسماں کیوں ہو. یہ جو امریکی جنگ میں ہم فرنٹ لائن کنٹری بنے ہیں, ہم نے کیا اپنا بیڑا غرق نہیں کیا؟ ہمارے تجارتی اور صنعتی عمل تباہ ہو کے نہیں رہ گیا؟ ہمیں فرنٹ لائن کنٹری بنا کے یہ $1.5 ارب پہ ہم اپنی آزادی اور خود مختاری کا سودا کر رہے ہیں. $35 ارب کا پاکستان کا نقصان ہوا ہے, کم از کم $35 ارب کا. وہ ان کی ترجیح علاقے میں تو انڈیا ہے, اور لڑائی ہم ان کی لڑ رہے ہیں بیٹھ کے. غنی صاحب, کل جسٹس جاوید اقبال نے ایک جب آئی جیز کو تمام کو بلایا اور انہوں نے وہاں پہ کہا کہ جی آئندہ سے اگر پولیس گردی کا کوئی واقعہ ہوگا تو آئی جی ول بی ڈائریکٹلی رسپانسبل. تو آپ کا اس فیصلے کے حوالے سے کیا؟ دیکھیں بات یہ کہ ہر حکومت برسر اقتدار آنے کے بعد سب سے زیادہ ایمفیسائز کرتی ہے کہ ہم پولیس کلچر کو تبدیل کریں گے. صحیح. لیکن آپ نے ایک اور لفظ سنا ہوگا اخبارات میں کہ حکومت کو مطلوبہ نتائج چاہیے. ان مطلوبہ نتائج کی فراہمی کے لیے پولیس والے جو کچھ تھانوں کے اندر کرتے ہیں وہ کوئی ڈکا چھپا نہیں. یہ جو چھترول کلچر سامنے آیا ہے یہ کوئی آج کا نہیں ہے, اور یہ کوئی مخصوص تھانوں میں نہیں ہے, یہ ہر تھانے کے اندر ہوتا رہا ہے. اب دیکھیں ہم 21ویں صدی میں جا رہے ہیں اور کام ہم وہی کر رہے ہیں کہ دنیا کے اندر تفتیش کے جدید ذرائع بروئے کار لائے جاتے ہیں, لیکن ہماری پولیس کیا کرتی ہے؟ آئی جی صاحب کچھ بیان دیتے رہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہر حکومتوں کی بدنامی کا باعث انتظامی مشینری اور خصوصاً پولیس کا طرز عمل ہوتا ہے. اور میں کہتا ہوں یہ ایک بڑی پازیٹیو ایک ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان کے اندر عدالتوں کی آزادی کے بعد اس طرح کے واقعات کا نوٹس لیا جانے لگا ہے, اور بالکل درست کا ہے. آئی جی پنجاب صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ جی میڈیا نے پولیس کا رول بڑا غلط پینٹ کیا ہے اور ہمیں انڈین آرمی سے بھی زیادہ جو ہے وہ سرزنش ہماری ہوئی ہے اور ہمیں برا بھلا کہا جا رہا ہے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آئی جی صاحب شریف آدمی ہیں, اور آئی جی صاحب کی جو اپنی جاب ہے غالباً اسے 30 سال ہو گئے ہیں, اور آئی جی صاحب بہت بہتر جانتے ہیں کہ پنجاب کے تھانوں کے اندر انسانوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. دیکھیں یہ ان کا سرکاری ورشن ہے. جب یہ وردی اترے گی ہر پولیس آفیسر کو پتا ہوتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ تھانوں کے اندر کیا سلوک ہوتا ہے. یہ واقعات کوئی اب کے نہیں ہیں. جب ہم لوگ جو اسکولوں میں پڑھتے تھے تو میں تھانوں کے اندر دیکھتا تھا کہ یہی کچھ ہوتا تھا, اور یہ پولیس کلچر ہے. اور اس پولیس کلچر کو تبدیلی کے ہر حکومت نے دعوے کیے ہیں, ہر وزیر اعلیٰ کے کہتے ہیں. آپ دیکھیں کہ ان کے اربوں روپے کی گرانٹس میں اضافہ ہوتا ہے, لیکن یہ حکومت کے اعتماد پر پورا نہیں اترتے. میں سمجھتا ہوں کہ اب پالیسیز پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. پولیس کی تعریف کرنے کے بجائے ان کے ذمہ داری کا احساس دلانا چاہیے. ان کی وجہ سے حکومتیں بدنام ہوتی ہیں. صحیح غنی صاحب. اور آئی تھنک اس پہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جی وہ ہی از ایکسپیرینس دس ہمسیلف, اور وہ اس وقت لاء منسٹر ہیں تو وہ کچھ ڈرافٹ کر سکتے ہیں. اس میں تھوڑا سا میں اضافہ کر دوں, یہ جو چھترول کلچر ہے رانا ثناء اللہ صاحب اور خود پنجاب کے گورنر کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں ان سے بھی پوچھنا چاہیے کہ گورنر کو الٹا لٹکایا گیا تھا. اور رانا صاحب کے بارے میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ پنجاب کے وزیر قانون رانا ثناء اللہ کے ساتھ جب ایک تھانے میں وہ چٹ میرے نام ان کی آئی تھی کہ سلمان صاحب میرے ساتھ اس تھانے میں یہ سلوک ہو رہا ہے, آپ مجھے آ کے ملیں. صحیح. بہت شکریہ غنی صاحب آپ کا. اور بھی بہت سی خبریں تھیں لیکن وقت ہمارے پاس تھوڑا لائیو پروگرام ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اب منڈے کو ملاقات ہوگی. پیر کو بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سلمان صاحب. جی اس سے پہلے کہ ہم ایک بریک پہ جائیں آپ کو آج کا سوال بتاتی چلوں. دنیا کیا کہتی ہے میں آج کا سوال ہے, کرکٹ اور اب ہاکی ورلڈ کپ میں بدترین شکست کے بعد کیا حکومت پاکستان کو ان دونوں بورڈز کے خلاف مکمل انکوائری کر کے نئی ٹیمیں اور نئے بورڈ تشکیل دینے چاہیے, ہاں یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں jago@duniatv.tv پر, آپ ہمیں SMS کر سکتے ہیں 6622 پر, یا آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں www.dunianews.tv. ایک بریک لیتے ہیں جی, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جاگو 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 دنیا, جاگو جاگو